अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, हम तीन बड़ी खबरें इस व्लॉग के अंदर आपके साथ शेयर करनी है। नंबर वन के नाज़रीन का मौलाना का खौफ जो है वो हुकूमत को तंग करने लगा है। मौलाना साहब क्या करने जा रहे हैं, मौलाना साहब किस तरह आ रहे हैं, और एक बड़े इजलास की जो अहम कहानी है बड़ी बैठक की वो आपके सामने रखनी है। नंबर टू नाज़रीन का आर्मी चीफ साहब जो हैं वो फौज के अंदर इमरान खान के खिलाफ कंपेन चला रहे हैं। ये क्या मामला है, ये भी आपके सामने रखना है। और नंबर तीन नाज़े काम जो जैसे मंसूर अली शाह हैं, जुर्रत का मुजाहरा कर रहे हैं, गलत टाइम के ऊपर जुर्रत का मुजाहरा कर रहे हैं, उनको धमकियां दी जा रही हैं। ये क्या मामला है, ये तीन बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले एक बड़ी बैठक से जो है वो आगाज़ कर लेते हैं। बड़ी बैठक हुई है, ग्रैंड अलायंस जो है वो हुकूमत के खिलाफ कहने के बन चुका है। और आपको याद होगा कि मौलाना फजल रहमान साहब की जो स्ट्रीट पावर है या जो एक मुनज़्ज़म पावर है, अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ भी अगर कह लें कि जब वो तहरीकें चलती थी, महंगाई और सारी, और आपको पता है कि पीडीएम का जो सरबरा बनाया गया था, मौलाना फजल रहमान साहब को बनाया गया था, तो वो बहुत अहमियत रखते हैं। और आपको पता है कि कब से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोशिश कर रही थी कि जनाब मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो किसी ना किसी तरह अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा बन जाएं और बाकायदा उसका ऐलान कर दें। तो अब जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब बाकायदा उस ग्रैंड अलायंस अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा बन चुके हैं। अब नाज़रीन काम रात को जो है वो एक अहम बैठक हुई है, एक अशाया दिया गया महमूद खान अचकज़ई की जानिब से, जिसमें अपोजिशन जमातों को जो ये अशाया दिया गया, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब, शाहिद खान आबासी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर शरीक हुए, उमर अयूब, शिबली फराज, असद कैसर, जुनैद अकबर, अलामा राजा, नासिर अब्बास ने इसमें शिरकत की। अब इसमें नाज़रीन काम इशाइये में जो है वो सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया, इलेक्शन कमीशन तैनातियों समेत आइंदा के लाए अमल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। इलेक्शन कमीशन की तैनातियों के हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री होनी है और बाकी तकर्रियाँ जो होनी है उस हवाले से, और आइंदा का लाए अमल और आम इंतखाबात के मुतालबे के लिए अमली इक़दामात पर गौर किया गया है, और अपोजिशन इत्तेहाद बनाने से मुतल्लिक मुजवज़ा मुआहदे के निकात पर गौर किया गया, जो चीज़ें मैंने आपके सामने रखी। तो मौलाना फजल रहमान नाज़रीन काम बहुत बड़ी टेंशन बनने जा रहे हैं गवर्नमेंट के लिए, और एक ख़तरा मंडलाने लग गया गवर्नमेंट के ऊपर। आपको पता है कि पहले भी एक मुलाकात हुई थी, तो जिसके बाद जो है वो शहबाज शरीफ साहब भागे भागे गए थे मौलाना फजल रहमान साहब के दरब के ऊपर। अब जो है वो उससे और बड़ा गुलदस्ता लेकर के उससे जो है वो कुछ बड़ी ऑफ़र मौलाना साहब के दर पर लेकर जानी पड़ेगी शहबाज शरीफ साहब को कि जनाब मौलाना साहब ऐसा ना कीजिएगा। एक तो नाज़रीन हम खबर ये है कि इस वजह से भी गवर्नमेंट के अंदर एक टेंशन क्रिएट हुई है। फिर जो है वो जो दूसरी खबर है वो खबर है, आपको पता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं और जिस तरह वो सारी चीज़ें हैं, आपको पता है कि जो 26वीं आईनी तरमीम लाई गई, एक तो वो जजेस को कमज़ोर करने के लिए, अदलिया को कमज़ोर करने के लिए बल्कि आ गई है, और अदलिया को कमज़ोर कर दिया गया, अदलिया का बेड़ा गर्क कर दिया गया है। उन जजेस के लिए जो है वो एजेंसीज के ख़िलाफ़ जो है वो ऑर्डर जारी करने लग गए थे, एजेंसीज के सरबराहान को या मुतल्लिका कोर कमांडर को बुलाने लग गए थे। तो जनाब इन्होंने अदलिया का बेड़ा ही गर्क कर दिया। तो उसमें से चंद जजेस आपको पता है कि जो बोल रहे हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, अब उनको धमकियां दी जा रही हैं। अब ये खबर दी है सईद बलोच साहब ने कि जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब को धमकी दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट में इख्तलाफी आवाज़ें खामोश कर दो, वरना तुम्हारे खिलाफ रेफरेंस लाकर जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई की जाए। अभी उनको खुफिया पैगाम दिया जा रहा है कि जनाब ये जो आप आवाज़ें उठा रहे हैं, इख्तलाफी आवाज़ें उठा रहे हैं, ये आप बंद कर दें, वरना आपके खिलाफ जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा। अब धमकाया जा रहा है, और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये वो निज़ाम है, हमारा ऊपर सिस्टम बैठा हुआ है, या जो भी धमका रहा है वो अपनी इजारादारी कायम रखना चाहता है, यानी कि आवाम के ख़िलाफ़ ये बात है। जो जस्टिस मंसूर अली शाह को धमकी लगा रहा है वो आवाम के ख़िलाफ़ बात कर रहा है, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो आइन और कानून की बात कर रहे हैं। आइन और कानून की बात कर रहे हैं तो मतलब आवाम के फ़ायदे की बात कर रहे हैं। तो अब इसके बाद फिर राना सनाउल्लाह का भी जो है वो बयान आया। उन्होंने कहा कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने पर गौर कर रही है। एक जानिब से धमकी दी गई, बड़ों ने धमकी लगवाई, अंदर खाते धमकी दी कि जनाब रेफरेंस आ जाएगा, और जनाब जो उनके करता धरता या उनके जो कह लें कि अगुवत हैं, पंजाबी से पता नहीं की कहते हैं अगुवत है,
تو وہ جناب جو کرندے ہیں یا کٹ پتلیاں ہیں ان کی جانب سے پھر اعلانیہ جو ہے تو وہ بیان آ گیا کہ جناب حکومت سپریم کورٹ کے 2 سینئر ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے پر غور کر رہی ہے. اب یہ ناظرین کا معاملہ ہے. پھر ناظرین کام یعنی کہ دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں، ان کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. پھر ناظرین کام کہ عمران خان صاحب نے جو حال ہی میں خط لکھے آرمی چیف صاحب کو، اور وہ کیوں لکھے گئے اس کی بڑی وجہ سامنے آ گئی ہے. اور کیوں لکھے گئے، کیا وجہ ہے اس کی، میں آپ کو کیونکہ میرے بھی کچھ چیزیں، کوئی انفارمیشن میرے پاس ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ موحد پیرزادہ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ عمران خان خطوط کی اصل جو وجہ ہے وہ جناب یہ ہے کہ جو عاصم منیر صاحب ہیں وہ پوری فوج میں باقاعدہ کمپین چلا رہے ہیں کہ عمران خان اور کچھ ولاگرز فوج اور پاکستان کے خلاف ہیں. یعنی کہ یہ مائنڈ سیٹ بنایا جا رہا ہے نوجوانوں کا، یا ان کو کنٹرول کرنے کے لیے فوج کے اندر یہ باقاعدہ آپ کو پتہ میٹنگز ہوتی ہیں، کانفرنس ہوتی ہیں، کور کمانڈر کانفرنسز ہوتی ہیں. تو ان میں باقاعدہ جنرل عاصم منیر صاحب، موحد پیرزادہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف نفرت پیدا کر رہے ہیں، ان کے خلاف کمپین چلا رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ فوج کے خلاف ہے، اور کچھ ولاگرز جو ہیں وہ پاکستان کے فوج کے نہیں پاکستان کے خلاف ہیں، اور باقاعدہ یہ کمپین چلائی جا رہی ہے. اچھا، میری کچھ جوانوں سے بات بھی ہوئی ڈیفینیٹلی جب یہ 9 مئی ہوا اور یہ ساری چیزیں ہوئی، تو میری کچھ جوانوں سے بات ہوئی. تو میں نے انہیں کہا کیا مطلب آپ لوگوں کو کس طرح کی ہدایات دی جا رہی ہیں. مطلب ڈیفینیٹلی کہا جاتا ہے کہ فوج کے اندر سے کچھ سپورٹ ہے عمران خان کے ساتھ، تو آپ لوگوں کو کس طرح کنٹرول کیا جا رہا ہے، یا جو سپہ سالار صاحب ہیں ان کی جانب سے آپ کو کیا خاص ہدایات کیا آ رہی ہیں. تو اس نے مجھے اتنا بتایا کہ جو یہ بات کی جا رہی ہے نا کہ ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے کہ جناب پاکستان کے خلاف ہیں کچھ ولاگرز عمران خان، اور عمران خان کی تاکہ جو ہے وہ سیٹسفائی رہیں جوان کے جناب، مطلب اس کو اپنا دشمن سمجھیں، یعنی کہ اس کی طرف سے جو بھی چیز آئے تو وہ دشمن کے طور کے اوپر لیں خان صاحب کی جانب سے، یعنی کہ جو بھی اعلامیہ بیانیہ آئے اس کو دشمن کے طور پہ لیں. یہ یعنی کہ اگر میں آپ کو تھوڑا ایکسپلین اگر کر پاؤں تو جوان جو ہیں وہ ریئیکٹ نہ کریں فوج کے اندر. اصل ان کو یہ بات بتانے کا مقصد تو یہی ہے نا کہ اندر سے ریئیکشن نہ آئے، کنٹرول کرنا ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ لوگوں کو ہدایات ہیں. انہوں نے، میں ایک چھوٹی سی باتیں تو بہت سی ہیں، انفارمیشن تو بہت سی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر خبریں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے، وہ جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں، یعنی کہ وہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ان کے اوپر آپ نے دھیان نہیں دینا، ان کے اوپر آپ نے یقین نہیں کرنا. سوشل میڈیا، یوٹیوب کے اوپر جو ولاگرز ہیں، جو خبریں آتی ہیں وہ جھوٹ پر مبنی ہے. آپ نے صرف مین اسٹریم میڈیا کی جو ہے وہ خبروں کے اوپر دھیان دینا. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر وہی بیانیہ چلایا جاتا ہے جو DGI SPR کی جانب سے آتا ہے، اور یا کنٹرولڈ کچھ چیزیں جو ہیں وہ چلائی جاتی ہیں. پورے حقائق جو ہیں وہاں پہ بیان نہیں کیے جاتے جو یہاں پہ ہم بیٹھ کر کے اس طرح کھل کر کے بات کر رہے ہیں. ادروائز جس طرح یہ میں پوری بات کر رہا ہوں، پورا بیانیہ کر رہا ہوں، جس طرح کاشف عباسی صاحب کو آفر کر دیا گیا ہے بیچارے کو، اس کو لمبی چھٹی کے اوپر بھیج دیا گیا. اب اس کا کوئی پتہ نہیں ہے 2 ہفتوں کی چھٹی کے اوپر وہ آتا ہے نہیں آتا. اس کا پروگرام بھی ڈیلیٹ کر دیا گیا یوٹیوب کے اوپر. تو وہ اس کو آفر کر دیا گیا، اس کا پروگرام یوٹیوب سے ڈیلیٹ کر دیا گیا. تو ابھی میں نے جتنا بولا ہے نا اس وقت تک بلیک ہو جانا تھا جس چینل پہ بھی بیٹھا ہوا ہوتا میں. تو یہ ناظرین کام صورتحال ہے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب نے خطوط لکھے کہ فوج میری ہے، اور فوج کے درمیان اور عوام کے درمیان جو خلیج ہے وہ فوج کی پالیسیز، یعنی کہ آرمی چیف کی پالیسیز کی وجہ سے، میری وجہ سے نہیں. آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان.